हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रब ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आप सब से रिक्वेस्ट करूंगा जो कि हम शादी से पहले और शादी के बाद के मौजू के ऊपर एक किस्तवार एपिसोड बना रहे हैं और आज उसकी दूसरी किस्त है, दूसरा एपिसोड है। तो इसमें मैं आपको बताता चलूं कि दोस्तों की हमें बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन हुई है, बहुत ज़्यादा हमें अप्रिशिएट किया गया। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा लेक्चर शुरू करने से पहले कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे लाइक भी कर रहे हैं और उसको आगे शेयर भी कर रहे हैं। साथ साथ बेल आइकन पर साथ नज़र आने वाले बेल आइकन पर भी आप क्लिक करें ताकि आपको हमारा हर ताज़ा जो एपिसोड हम बनाते हैं वो आप तक पहुँचे, उसकी नोटिफिकेशन पहुँचे। तो दोस्तों, आज उसकी जो मुख्तलिफ वजूहात थी उसमें बेशुमार वजूहात के साथ साथ एक है कसरत मिलाप। बहुत ज़्यादा कसरत शादी से पहले या शादी के बाद होने की वजह से बाद दफ़ा एरिक्शन जो है वो ढीली हो जाती है, एरिक्शन सही नहीं आती और बाद दफ़ा ऐसा होता है कि मास्टरबेशन मजलूब यानी झलक लगाने वाले शादी से पहले और अगलामबाजी करने वाले ऐसे लोग, उनको बाद में भी जो है वो मसले मसाइल दरपेश होते हैं। वो कहते हैं एरिक्शन ठीक नहीं है, जिसकी वजह से जो है अपना फोर प्ले के दौरान ही वो अपने आप को एरिक्शन जो है उनकी ढीली पड़ जाती है। तो दोस्तों, मैं आपको बताता चलूँ साथ साथ इसमें इख्तिलाम स्पर्मेटोरिया जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं, इसकी कसरत शादी से पहले, क्योंकि लोगों को मिलाप का यानी सेक्स का मौका नहीं बनता, जिसकी वजह से उन्हें वो इख्तिलाम का शिकार हो जाते हैं। ज़हनी तौर पर हर वक्त जिनसियात और सेक्स और इस तरह की बातें या देखना। आज का सोशल मीडिया आया हुआ है, उसमें लोग ऐसे लोगों से ताल्लुकात बना लेते हैं कि करना कुछ नहीं होता, बातें करते रहते हैं, जिसकी वजह से उनके जो उज़्व हैं उनके ऊपर दबाव पड़ता है, जिससे कमज़ोरी पैदा होती है। इसके अलावा दोस्तों, कसरत जरियान भी इसका एक बहुत बड़ा जो है वो वजह बनती है, ठीक है। और उसमें जो है ना उस इतलास से जो है वो कमज़ोर हो जाता है बार बार के वर्म की वजह से। इसके अलावा प्रोस्टेट ग्लैंड का फ्लूइड जो है वो बहुत ज़्यादा बहता है, मनी नहीं बहती। कुछ लोगों को ये फिक्र होती है कि शायद मनी निकल रही है, वो मनी नहीं होती। मैं उनको बताता चलूँ, वो एक प्रोस्टेट फ्लूइड है जो कि प्रोस्टेट ग्लैंड से निकलता है। जैसे इंसान शहवत के मनाजर देखता है या शहवत वाला सीन बनता है, हालांकि करना कुछ भी नहीं होता, उन्होंने प्रैक्टिकली उनसे हो नहीं पाता, तो उससे प्रोस्टेट फ्लूइड जो है वो बहना शुरू हो जाता है। हत्ता कि उसके ऊपर इतना दबाव पड़ता है कि वो जैसे ही ज़रा सा ख्याल आया वो फ़ौरन अपना जो है सीमेंट, अपना जो फ्लूइड है वो रिलीज़ कर देता है। इसका मकसद मनी को पतला करना होता है, मनी एक्चुअली गाढ़ी होती है। तो दोस्तों, इसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ, ज़्यादा दिमागी और जिस्मानी मेहनत से भी बाज़ दफ़ा कमज़ोरी आ जाती है। बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करने से भी जो है वो जो है बंदे में नामर्दी भी पैदा हो जाती है, बाज़ दफ़ा एरिक्शन ही नहीं पैदा होती है। इसके अलावा दोस्तों, रंज और गम। रंज और गम जो है ये ऐसी कैफियत है जिसका सबसे ज़्यादा असर इंसान की सेक्सुअली जो हेल्थ है, सेक्स हेल्थ है, उसके ऊपर पड़ता है। क्योंकि जब इंसान कारोबारी घाटे में पड़ा हुआ है, उसका ध्यान ही हर वक्त दिन रात वो यही सोच रहा है कि अपने कारोबार को कैसे सेट करे, कैसे उस नुकसान पूरा करे, तो उसकी वजह से उसकी तवज्जो जो है उन कामों में मसरूफ़ हो जाती है। नतीजा ये निकलता है कि उसको सेक्स में मज़ा भी नहीं आता। वो इसको करेगा तो मगर बेदिली के साथ, जिसकी वजह से कमज़ोरी पैदा हो जाती है। हालांकि वो सेहतमंद होता है, पहले वो सेहतमंद होता है, मगर वो समझता है कि शायद मेरी जो है इस कमी का बायस या कमज़ोरी की वजह सेक्स है, मगर ऐसा नहीं होता। उसको चाहिए अपने मामले दुरुस्त करे और इसका एक मखसूस टाइम रखे और उसको उसका मूड बहुत प्लेजेंट होना चाहिए। इसके अलावा जनरल कमज़ोरी,
दोस्तों जनरल कमजोरी यानी वीकनेस, वेट का कम होना, लोगों को अपने हर वक्त फिक्र रहती है कि हम ताकतवर नजर आए, तो उसके लिए वो डाइट भी ठीक नहीं ले रहे होते, उसके लिए उनको माहौल भी अच्छा नहीं होता, वो ऐसी जगहों पर रह रहे होते हैं जो सेहत के लिहाज से नुकसानदेह होती हैं, इसकी वजह से भी कमजोरी जो है वो पैदा हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों एक बड़ी वजह मोटापा है। मोटापे में इंसान सही परफॉर्म नहीं कर सकता, उसको सांस चढ़ जाता है, एरिक्शन ठीक नहीं आती, जिसकी वजह से मोटापे की वजह से शादी से पहले भी और शादी के बाद की जो मसाइल हैं वो हमें अब तक जितने हमने एपिसोड बनाए और दोस्तों ने हमसे रब्ता किया, उसमें जिनसी कमजोरी में एक बड़ी वजह मोटापा भी है। इसके अलावा दोस्तों नशा और इश्तिया का इस्तेमाल। आज मैं अपने पाकिस्तानी, इंडियन और दूसरे उन तमाम भाइयों से रिक्वेस्ट करूंगा कि खुदारा आजकल आइस का इस्तेमाल बहुत हो रहा है, आइस हीरोइन, इससे बचें। ये जिस्मानी तौर पर भी नुकसानदेह है और सबसे ज़्यादा जो असर डालती है ये जिनसी कमज़ोरी की तरफ भी ये ले जाती है, इसलिए इससे बचें। किसी किस्म का भी नशा और चीज़ों का इस्तेमाल बंदे में बाद में कमज़ोरी, जैसे अफीम, चर्स या हीरोइन जो है, इसका इस्तेमाल भी कमज़ोरी का बायस बनता है। दोस्तों साथ साथ मैं चलता चलूँ, इसमें सबसे ज़्यादा अहम ज़हनी और नफ्सियाती मसाइल भी हैं। बंदा अगर अपने दिमागी लिहाज से अगर सेहतमंद नहीं है तब भी वो इसको सही परफॉर्म नहीं कर सकता, मिलाप करते वक्त उसको सही जो है एडिक्शन पैदा नहीं होगी, जिसकी वजह से वो अपने आप को गिल्टी फील करेगा। वो कहेगा शायद, हालांकि वो देखने में बेहतरीन सेहत का मालक होता है, सेहतमंद भी होता है और बाज़ दफ़ा औलाद भी उनके यहाँ होती है, तो इसके बावजूद वो अपने आप को कमज़ोरी महसूस करता है और अक्सर आके हमें शिकायत करते हैं। फिर हम देखते हैं असल वजह क्या है, वो कोशिश करते हैं असल वजह तक पहुँचे, जो असल काज है वहाँ तक पहुँचा जाए और उसको दूर कर दिया जाए, तो उसके लिए एक्स्ट्रा कोई मेडिसिन खाने की ज़रूरत नहीं होती। अच्छा दोस्तों, बाज़ दफ़ा देखा गया है कईयों का उज़्व तनासुल जो है वो साइज़ में छोटा होता है और टेस्टिस भी छोटे होते हैं, मगर उनको यही उनकी नफ्सियाती तौर पे उनके जहन में एक बर्डन रहती है। हालांकि साहिब औलाद भी होते हैं, मगर इसके बावजूद वो इस परेशानी में रहते हैं और हर वक्त ऐसी मेडिसिन का इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं जिससे उज़्व तनासुल का जो साइज़ है वो बड़ा हो जाए। ये भी एक नफ्सियाती और ज़हनी मैं समझता हूँ बीमारी है। इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है सेक्सुअल हेल्थ से, छोटा हो या बड़ा। उसके बारे हम जिन साहब को ये जो है शिकायत हैं वो हमें इनबॉक्स में हमसे रब्ता करें, तो मैं उनको फिर डिटेल से समझा दूँगा। तो दोस्तों इसके बाद मैं आपको बताता चलूँ मुख्तलिफ़ किस्म के जो उज़्व तनासुल के जो मसाइल हैं उनमें खून का प्रॉपर तरीके से उज़्व तनासुल तक ना पहुँचना, जिससे जो उसके पट्टे हैं वो सही खुलते नहीं हैं, उनमें ब्लड जो है वो पूरी तरीके पर नहीं आता, जिसकी वजह से एरिक्शन जो है वो सही तरीके से जो है नहीं होती, या होती है तो बिल्कुल मामूली सी होती है। ठीक है, तो इसके लिए बाज़ दफ़ा मरीज़ का अपना ज़हनी रुझान नहीं होता इस काम में, बाज़ दफ़ा हमारे मजहबी और अखलाकी और समाजी जो हमारे आसपास हमारा माहौल है वो हमें खुल्लम खुल्ला या आज़ादाना सेक्स जो है इसकी तरफ जो है वो हमें इजाज़त नहीं देता हमारा माशरा, तो इस वजह से भी वो अपने आप को कमज़ोर महसूस करता है खुल के। हत्ता के बाद दफ़ा तबीब से भी खुल के बात नहीं करता, और तबीब या डॉक्टर से भी वो अक्सर अपनी बातें छुपा लेता है। जितना वो छुपाएंगे उतना उनके लिए नुकसानदेह है। तबीब से अपनी सारी बात करें, उसे अपने सारे मसाइल जो है वो बताएं, ताकि वो आपकी सही जो है वो रहनुमाई कर सके। इसके अलावा मरीज़ जो है दोस्तों, अलामात में उसकी ये हैं कि देखने में वो लागर, सुस्त, एक्टिव नज़र नहीं आएगा, चेहरे से बीमार नज़र आता है, बाज़ दफ़ा नज़रें भी नहीं मिलाएगा और लागरी महसूस होगी, कमज़ोरी महसूस होगी, उसको वो नज़र भी आएगा। जो तबीब है वो देखता भी है कि चेहरा उसका जर्द है। जब उसके लवाकों से पूछा जाए तो वो कहते हैं कि इसका मिजाज थोड़ा चिड़चिड़ा हो गया है कुछ अरसे से। अगर बीवी साथ आई है तो वो भी बताएगी कि ये मसाइल इसके हैं, पहले ये ठीक हुआ करते थे, अब ये
جب سے کاروبار میں نقصان ہوا ہے یا ان کی کوئی عزیزہ فوت ہوئی ہیں تب سے یہ چپ لگ گئی ہے، سست ہو گئے ہیں، اور چڑچڑاپن بھی بعض دفعہ آ جاتا ہے بندے کے اندر. تو یہ ساری چیزیں جب ان کو ہم کیلکولیٹ کر کے پھر ہم ان کو علامات کی روح سے ہم ان کے اصل تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس میں کچھ اور ہی وجہ نظر آتی ہے. حالانکہ جسمانی طور پہ وہ بہترین ہوتا ہے، اس کی اریکشن بھی ٹھیک ہوتی ہے، مگر وہ سوچ سوچ کر اپنی بیماری بارے، اپنے عزیزوں کی موت کے متعلق یا اپنے کاروبار میں ہونے والے نقصان کی وجہ سے یا کسی نے اس کے ساتھ دھوکہ کیا ہوتا ہے، وہ جو کہ بہت ہی قریبی ہوتا ہے. بعض دفعہ ایسے لوگ جن کی شادیاں ہوتی دیکھی ہیں جو محبت اور عشق میں پہلے کسی اور سے کرتے تھے تو مگر پیرنٹس نے وہیں شادی نہیں کی بلکہ اس کی اپنی مرضی سے کہیں شادی کر دی، جس کی وجہ سے مریض جو ہے وہ صحیح طریقے سے پرفارم نہیں کر پاتا اور گھروں میں خوشیاں نہیں آتی. تو دوستوں میں چلتے چلتے ان کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ان کے جسم جو ہے وہ پنڈلیاں ٹھنڈی، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے. آپ ان کو جب ہاتھ ملائیں گے، ان سے ملیں گے، ان کا تاثر جو ہے وہ یہی ہوگا. جسمانی حرارت ان کی کم ہوتی ہے. پھر ان سے جب بات کی جاتی ہے تو وہ بتاتے ہیں کہ پہلے نیند بہت اچھی ہوتی تھی، پرفارمنس بھی ٹھیک ہوتی تھی، اب نیند کم آتی ہے، پرسکون نیند نہیں ہوتی نشاور چیزیں لے کر. تو وہ کہہ رہے ہیں، پیشنٹ کہتا ہے کہ میں اپنی نیند جو ہے وہ پوری کرتا ہوں، نیند کم ہوتی ہے. بعض دفعہ مریض یہ بھی شکایت کرتا ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ شادی کے بعد کیا کیا مسائل بعض دفعہ سامنے آتے ہیں. اس میں ان کی سب سے اہم ترین چیز ان کی یادداشت ہوتی ہے، وہ کمزور ہو جاتی ہے، بھلکڑ ہو جاتا ہے، اس کو بھیجا کہیں جاتا ہے، وہ چلا کہیں جاتا ہے تو بعض دفعہ چیزیں بھول آتا ہے، بعض دفعہ چیزیں ہاتھوں سے چیزیں گر جاتی ہیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی وہ کمزوریاں ہیں جو کہ ہر انسان میں کم و بیش کبھی نہ کبھی پائی جاتی ہیں، اور شادی کے بعد یا شادی سے پہلے یہ مسائل جو ہیں وہ بندے کو محسوس ہوتے ہیں. ہم ان سارے مسائل کا ان کو بہترین حل بتاتے ہیں. اس کے علاوہ بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ اعلیٰ تناسل کی جو رگیں ہیں وہ پھول جاتی ہیں، رگیں ابھر آتی ہیں، یا ان میں کجی، اعلیٰ تناسل میں کجی آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے صحیح جو تناؤ یا نامکمل تناؤ پیدا ہو جاتا ہے، نظر کمزور ہو جاتی ہے، اور اس وجہ سے ان کے اندر خود اعتمادی بھی نہیں پیدا ہوتی، اور اگر ہوتی بھی ہے تو وہ ختم ہو جاتی ہے. وجہ اس کی کیا ہے دوستو؟ بعض دفعہ لوگ چونکہ شادی سے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ نہیں کرتے، جس کی وجہ سے حالانکہ مکمل ان کے اندر صحت بہترین ہوتی ہے، ان کا تناؤ بھی اچھا ہوتا ہے، مگر وہ ان کے اندر خود اعتمادی نہیں ہوتی. تو خود اعتمادی کے نہ ہونے کی وجہ سے وہ جنس مخالف کو فیس نہیں کر سکتے. جب وہ فیس نہیں کریں گے تو تمام تر صحت ہونے کے باوجود وہ پھر اپنے آپ کو صحیح طریقے سے اریکشن پیدا نہیں کر پاتے، اور اس کے بعد پھر وہ بے اعتمادی ان کو ذہنی طور پر کمزور کر دیتی ہے، ڈرپوک کر دیتی ہے، وہ بزدل ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ کیا کرتے ہیں، وہی لامحالہ سیکس سے اوائڈ کریں گے، اس کو پسند نہیں کریں گے، جس کی وجہ سے گھروں میں جو ہے وہ تناؤ پیدا ہو جاتا ہے. دوسرا پارٹنر جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ اچھے خاصا چلتے چلتے ان کو کیا بن گئی ہے. تو اس وجہ سے پھر وہ ڈاکٹر سے بھی رابطہ نہیں کرتے بعض دفعہ، اور اینڈ اس کا طلاق پر ہی ہوتا ہے. تو ایسے میں دوستوں کو گزارش کروں گا کہ وہ اپنے معالج سے، قریبی جو بھی معالج ہوں، چاہے ہم سے کر لیں، ہمارے واٹس ایپ نمبر کھلے ہوئے ہیں، آپ ہم سے رجوع کر لیں، یا اپنے قریبی کوئی ان کا اعتماد والے ڈاکٹر صاحبان ہے، کوئی طبیب ہے، کوئی حکیم ہے، ان سے اپنا مسئلہ لازمی ڈسکس کریں. کیونکہ ہمارے اسکولوں کالجز میں سیکس کی تعلیم نہیں دی جاتی، جس کی وجہ سے بے شمار مسائل اس معاشرے میں پیدا ہو رہے ہیں، جو کہ مذہبی طور پر لوگ اس موضوع کے اوپر گفتگو کرتے ہوئے ڈرتے ہیں یا اوائڈ کرتے ہیں، یا ان کو جیسے کہتے ہیں جی شرم آتی ہے بات کرتے ہوئے. حالانکہ یہ خالصتاً مردانہ مسئلہ ہے، اور مردوں کو مردوں سے ہی بات چیت کر کے اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے. تو یہ اس کمزوری کی وجہ سے بعض دفعہ بے اعتمادی اور خود اعتمادی نہیں ہوتی،
بے اعتمادی آ جاتی ہے، مایوس ہو جاتا ہے بندہ اور فکروں اور پریشانیوں میں گھر جاتا ہے، تو میں ایسے دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا وہ ہم سے رابطہ کریں یا ہمارے اپنے کسی نزدیکی کوئی ڈاکٹر یا معالج ہیں اس سے وہ رابطہ کرتے نظر آئے۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ بعض دفعہ ایسا بھی دیکھنے میں آیا کہ وہ اپنے طبیب سے بھی باتیں چھپاتے ہیں۔ تو دوستوں ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، انہیں اپنے جو معالج ہے اس سے مشورہ لازمی کریں، اس سے بتائیں اپنے مسائل، اپنے اندرونی مسائل اپنے سارے وہ ڈسکس کریں، ٹھیک ہے۔ اور بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ خیال میں شادی سے پہلے جو کچھ لوگ اپنے آپ کو فٹ محسوس کرتے ہیں مگر بعد میں وہ اپنے شادی کے بعد اپنی خود اعتمادی کی کمی کی وجہ سے وہ اپنا فیس نہیں کر پاتے، حالانکہ ان کے اندر اچھی خاصی طاقت موجود ہوتی ہے۔ اچھا، بعض دفعہ یہ خیال ہے کہ بہت کم ملاپ کرنے سے، یعنی بہت کم سیکس کرنے سے جنسی کمزوری ہو جاتی ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا، اور حد سے زیادہ ملاپ کرنے سے بھی جو ہے وہ سیکس جو ہے وہ کم نہیں ہوتا، بلکہ بہت زیادہ غیر معمولی سیکس سے اوائڈ کرنے سے کمزوری لازمی آتی ہے۔ تو میں اپنے ان دوستوں کو جو کہ عرصے تک ملاپ نہیں کر پاتے، بیرون ملک ہوتے ہیں، بعض دفعہ وہ اپنے آپ کو بالکل ٹھیک ٹھاک ہونے کے باوجود وہ اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتے ہیں، کیونکہ عرصہ تک انہوں نے عضو تناسل کا استعمال نہیں کیا ہوتا، جس کی وجہ سے مریض جو ہے وہ اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتا ہے۔ تو دوستو میں آپ کو بتاتا جاؤں، جو لوگ زیادہ عرصے تک یا کافی دیر سے ملاپ کرتے ہیں ان کے اندر بھی یہ کمزوری پائی جاتی ہے، کیونکہ یہ ایک نظام فطرت ہے کہ جس چیز کا ہم استعمال نہیں کریں گے اس کی طاقتیں جو ہیں وہ کمزور پڑ جاتی ہیں۔ کان میں ڈاٹ لگا دیں، 1 مہینے بعد آپ کو سننا بند ہو جائے گا۔ آنکھوں کے آگے کالی پٹی لگا دیں تو 2 ماہ تک آپ دیکھیں گے کہ آپ کی نظر جو ہے وہ کمزور ہو گئی ہے۔ اسی طرح سماعت ہے، اسی طرح اور مختلف چیزیں ہیں۔ تو بعض دفعہ مذہبی طور پہ بھی لوگ عرصہ تک کسی خاص مسلک کے لوگ جو ہیں زیادہ عرصہ تک جنس سے وائڈ کرتے ہیں تو ان کے اندر بھی یہ کمزوری پیدا ہو جاتی ہے۔ تو دوستو اس کا استعمال کرتے رہیں، اپنی جائز جو ہے شادی، ظاہر شادی ایک ایسا پاک اور صاف تعلق ہے جہاں پہ آپ اپنا سب سے زیادہ جو ہے اس طاقت کا استعمال صحیح طریقے سے کر سکتے ہیں۔ آج کل کے جو گھروں میں جھگڑے اور جو آج کل کی جو بے سکونی ہے اس کی سب سے ایک بڑی وجہ میں آپ کو بتاتا چلوں دوستوں، آپس میں میاں بیوی کا تعلق جو ہے وہ اس کا کمزور ہونا بھی ہے، کہ بعض دفعہ بیوی کو پسند نہیں آتے ہیں خاوند کی کچھ عادات، بعض دفعہ خاوند کو اپنی بیوی کی جو ہے کچھ عادات پسند نہیں ہوتی، تو کچھ عادات ایسی بھی ہوں گی جو ان کی پسندیدہ ہوں گی۔ تو ہر طرح کی خوشیوں کے لیے ضروری ہے کہ ایک دوسرے کی کمیاں اور کوتاہیاں اس کو ساتھ لے کر چلیں، اور کسی کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں۔ بہرحال معالج کے ساتھ آپ ڈسکس کر سکتے ہیں، جتنا آپس میں مرد اور عورت کا آپس میں یعنی میاں بیوی کے طور پہ ریلیشن اچھا ہوگا، وہ ایک دوسرے سے اپنا یہ مسئلہ ڈسکس کریں گے تو کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے۔ آپس میں میاں بیوی جو ہیں وہ ایک دوسرے سے اپنے ہر طرح کے مسئلے ڈسکس کریں تو میں سمجھتا ہوں پھر ڈاکٹر تو تیسرا فریق بنتا ہے، مگر اگر آپ نہیں سمجھتے، آپ اپنے سمجھتے ہیں کہ آپ کو یہ مسائل ہیں اور میں اپنی بیوی سے کہنا چاہتا ہوں مگر کہہ نہیں پاتا، یا بیوی کہتی ہے کہ میں اپنے یہ مجھے مسائل ہیں، میں اپنے خاوند سے یہ ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ وہ اس طرح سے چلے میرے ساتھ، تو وہ ڈاکٹر کا سہارا بھی لے سکتا ہے، اپنے کسی بیسٹ فرینڈ کا سہارا، اپنی سہیلی کا سہارا وہ لے کے تو ان کو بیچ میں ڈال کے تو یہ معاملہ حل کر سکتا ہے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، تو میں سمجھتا ہوں آنے والے دنوں میں ہم اس کی جو ہے وجوہات تھوڑی سی بیان کریں گے اور ساتھ ہی اس کا علاج جو ہے وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ بہت شکریہ دوستو، اللہ حافظ۔